तमाम देखने व सुनने वाले मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बेहद ख़ास व प्यारी होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा लेकर हाजिर हुए हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, इस वजीफ़े की बरकत से आप सबके घर में दौलत का तूफान आ जाएगा, घर में दौलत का ढेर लग जाएगा और आपके पास दौलत ही दौलत होगी और आपका हर मकसद पूरा होगा। आपके पास पैसा ही पैसा होगा, आपकी हर हाजत और दिल की सारी मुरादें इंशाअल्लाह पूरी हो जाएंगी। जी हाँ, ऐसा ख़ास और पावरफुल एक लौंग का अमल मैं आपके लिए लेकर हाजिर हुआ हूँ। जी हाँ, ये एक लौंग का आसान सा अमल आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। सिर्फ एक लौंग को लेकर आपको ये अमल कर लेना है और ऐसे ऐसे करिश्मे होंगे कि आपको अपनी आंखों पर यकीन नहीं आएगा। अल्लाह पाक के फजलो करम से आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी इंशाअल्लाह ताला। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, तो मेरे कहने से एक लौंग का ये पावरफुल अमल ज़रूर कर लीजिए। प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, आज के दौर में हर इंसान की सबसे बड़ी परेशानी क्या है? अक्सर लोगों की परेशानी यही है, पैसा, दौलत, रिज़्क़ की तंगी। इंसान सुबह से शाम तक मेहनत करता है, लेकिन फिर भी घर के खर्चे पूरे नहीं होते। प्यारे दोस्तों, कभी कर्जा, कभी कारोबार में नुकसान होना, कभी जॉब का इशू, कभी नौकरी ना मिलना, रोज़गार ना मिलना, और कभी ऐसा लगता है जैसे बरकत उठ गई हो। आपने शायद देखा होगा, कुछ लोग बहुत कम मेहनत करते हैं लेकिन उनके पास दौलत का सिलसिला रुकता ही नहीं, और कुछ लोग अपनी जान लगा देते हैं फिर भी उनकी जेब खाली रहती है। आखिर इसका राज क्या है? प्यारे दोस्तों, ये सिर्फ मेहनत का फ़र्क नहीं होता, ये रिज़्क़ की बरकत का फ़र्क होता है। प्यारे दोस्तों, बरकत एक ऐसी चीज़ है जो अगर ज़िंदगी में आ जाए तो छोटी सी कमाई भी पहाड़ बन जाती है, और अगर बरकत चली जाए तो लाखों कमा कर भी इंसान तंग रहता है। बहुत से लोग सिर्फ दुनिया के तरीक़ों पर भरोसा करते हैं, नौकरी, कारोबार, इन्वेस्टमेंट, लेकिन असल में दौलत का दरवाज़ा कहाँ से खुलता है, ये बात अक्सर लोग समझ ही नहीं पाते। सच ये है कि दौलत का असली निज़ाम सिर्फ ज़ाहिरी असबाब पर नहीं चल रहा, बल्कि एक रूहानी सिस्टम भी है जो हर चीज़ों को कंट्रोल करता है। प्यारे दोस्तों, कभी आपने सोचा है कि कुछ लोगों के घर में अचानक दौलत का सिलसिला शुरू हो जाता है, जैसे किसी ने उनके लिए दरवाजे खोल दिए हों और मौके आने लगते हैं और पैसा आना बंद नहीं होता, पैसा रुकता नहीं और हर काम आसान होता चला जाता है। ये सब सिर्फ इत्तेफाक नहीं होता। इस दुनिया में अल्लाह ताला के फजलो करम से कुछ लोगों को ऐसे ही फजल से नेमतें दी जाती हैं। जी हाँ प्यारे दोस्तों, इस दुनिया में कुछ ऐसे रूहानी अमाल और असरार मौजूद हैं जो हम तक पहुँचे हैं, जो अगर सही तरीके से किए जाएं, कुछ ऐसे वजीफ़े हैं, ऐसे अमल हैं जिनको सही तरीके से किए जाएं तो इंसान की किस्मत तक बदल सकती है। प्यारे दोस्तों, और आज जो एक लौंग का अमल मैं आपको बताने वाला हूँ, वो अमल कोई मामूली अमल नहीं है, ये बहुत ही ख़ास अमल है। और मेरे जितने भी भाई बहन इस वीडियो को देख रहे हैं, वो सभी इस अमल को कर सकते हैं, चाहे मर्द हों, औरत हों, बूढ़े हों, बच्चे हों और कोई भी हों। प्यारे दोस्तों, मेरे वीडियोस को हर मज़हब के लोग भी देखते हैं, सभी मज़हब के लोग इस अमल को कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, ये एक ऐसा अमल है जो अगर आपने यकीन और इस्तिकामत के साथ कर लिया तो आप देखेंगे कि आपके घर में दौलत का ऐसा तूफ़ान आएगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। जी हाँ प्यारे दोस्तों, लेकिन एक बात समझ लीजिए, ये कोई जादू नहीं, ये कोई शॉर्टकट नहीं, ये एक रूहानी राज है जो सिर्फ उन लोगों के लिए काम करता है जो दिल से यकीन रखते हैं, जो अल्लाह पाक पर पूरा भरोसा रखते हैं और जो सब्र के साथ अमल करते हैं।
آج کل لوگ ترنت رزلٹ چاہتے ہیں، ایک دن عمل کیا اور اگلے دن کروڑپتی بننے کی امید رکھتے ہیں۔ ایسے لوگ کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ بے شک اللہ چاہے تو آپ بن سکتے ہیں، لیکن اگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کو اگلے ہی دن کروڑوں نہ ملے تو آپ نا امید ہو جائیں، مایوس ہو جائیں۔ اللہ پاک پر صبر رکھیں، اللہ پاک پر بھروسہ رکھیں، توکل رکھیں اور اللہ پاک کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے صبر رکھیں۔ پیارے دوستوں، یہ عمل ان لوگوں کے لیے ہے جو سچ میں اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں، جو اپنی تنگی سے نکلنا چاہتے ہیں، جو چاہتے ہیں کہ ان کے گھر میں کبھی پیسوں کی کمی نہ ہو۔ لیکن اس عمل کو کرنے کا ایک خاص طریقہ ہے، ایک ترتیب ہے جس کو صحیح طریقے سے سمجھنا اور کرنا بے حد ضروری ہے۔ اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو پورا آخر تک ضرور دیکھیے۔ اس ویڈیو کو آخر تک دیکھ لیں گے تو آپ کی ہر نیک و جائز حاجت پوری ہو جائے گی، آپ کی ہر نیک و جائز مرادیں پوری ہو جائیں گی، آپ کی ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالی۔ جی ہاں میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، بس آپ کو یقین کے ساتھ یہ عمل کرنا ہے۔ سب سے ضروری ہے عمل کی صحیح نیت اور یقین، اور اس ویڈیو کو پورا دیکھیں تاکہ ایک ایک بات کو اچھے سے سمجھیں اور وظیفے کو صحیح طریقے سے کریں۔ پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، اگر آپ نے اس عمل کو صرف ٹیسٹ کرنے کے لیے کیا یا دل میں شک رکھا تو پھر اس کا فائدہ نہیں ملے گا۔ اس لیے آگے بڑھنے سے پہلے ایک فیصلہ کر لیجئے کہ آپ واقعی اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں، کیا آپ سچ میں دولت کی تنگی سے نکلنا چاہتے ہیں، کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں پیسہ آنے لگے، رکنے لگے، برکت آئے اور ہر کام آسان ہو جائے؟ اگر ہاں تو پھر اس سلسلے کو پورا دیکھنا ضروری ہے، اس ویڈیو کو پورا دیکھنا ضروری ہے۔ جی ہاں میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، بہت سے لوگ یہ سمجھتی ہیں کہ ان کی زندگی میں پیسہ اس لیے نہیں آ رہا کیونکہ ان کی قسمت خراب ہے یا ان کے پاس موقع نہیں ہیں، لیکن اصل وجہ کچھ اور ہوتی ہے، ایک ایسی چھپی ہوئی رکاوٹ جو نظر نہیں آتی لیکن اثر بہت گہرا کرتی ہے۔ یہ رکاوٹ ہوتی ہے رزق کے راستے بند ہو جانا۔ پیارے دوستوں، سوچئے، اگر ایک ندی بہہ رہی ہو اور اس کے بیچ میں پتھر آ جائے تو پانی رک جاتا ہے یا اس کی رفتار کم ہو جاتی ہے۔ بالکل اسی طرح انسان کے رزق کا بھی ایک فلو ہوتا ہے، جب تک وہ فلو صاف ہوتا ہے پیسہ آتا رہتا ہے، لیکن ایسے ہی کوئی روحانی یا اعمالی رکاوٹ آتی ہے جب کچھ دھیرے دھیرے سب کچھ بند ہونے لگتا ہے۔ پیارے دوستوں، کبھی آپ نے محسوس کیا ہوگا پیسہ آتا ہے لیکن ٹکتا نہیں، اچھا موقع ملتا ہے لیکن لاسٹ مومنٹ پہ سب خراب ہو جاتا ہے، محنت زیادہ ہوتی ہے لیکن رزلٹ کم ملتا ہے، گھر میں ہمیشہ کسی نہ کسی چیز کا خرچہ نکل آتا ہے۔ یہ سب یہ نشانیاں ہیں کہ آپ کے رزق کے راستے میں کوئی نہ کوئی بندش ہے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ یہ بندش صرف کسی اور کی وجہ سے نہیں ہوتی، کبھی کبھی انسان کے خود اپنے اعمال کی وجہ سے، اپنی عادتوں کی وجہ سے بھی ہوتی ہے۔ پیارے دوستوں، ہم اپنے بری عادتوں سے اپنے لیے ہی رکاوٹیں پیدا کر لیتی ہیں، جیسے کہ شکر نہ ادا کرنا، حلال اور حرام روزی میں فرق نہ کرنا، ان کا خیال نہ کرنا۔ پیارے دوستوں، گھر میں نگیٹیو انرجی اور لڑائی جھگڑے کرنا، اسلامی ماحول نہ رکھنا، دل میں ہمیشہ غصہ، حسد، تکبر یا نفرت رکھنا، دوسروں کے بارے میں برا سوچنا، گھر میں قرآن پاک کی تلاوت نہ ہونا، نمازیں نہ پڑھنا، اللہ پاک کا ذکر نہ ہونا۔ پیارے دوستوں، یہ سب چیزیں دھیرے دھیرے برکت کو ختم کر دیتی ہیں اور پھر انسان کہتا ہے کہ میری قسمت ہی خراب ہے۔ پیارے دوستوں، اور پھر انسان پریشان ہوتا ہے، لیکن اصل میں پرابلم کہاں سے ہوتی ہے؟ پرابلم یہی ہوتی ہے کہ ہم اپنے برے اعمال کی وجہ سے اپنے گھر سے برکت کو ختم کرتے ہیں۔ اس لیے صرف پیسہ کمانے کے طریقے بدلنے سے کچھ نہیں ہوتا، جب تک آپ اپنے رزق کے راستے کو صاف نہیں کرتے، جب تک کوئی بھی عمل پورا اثر نہیں کرے گا۔ پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، انسان اکثر یہ سمجھتا ہے کہ دولت اس کی محنت کا نتیجہ ہے، لیکن اصل سچ یہ ہے کہ محنت ضروری ہے، لیکن ہر محنت دولت تک نہیں لے جاتی۔
آپ نے دیکھا ہوگا کہ کئی لوگ دن رات کام کرتے ہیں پھر بھی ان کے حالات نہیں بدلتے، جبکہ کچھ لوگوں کے پاس موقع خود چل کر آتی ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ دولت صرف فزیکل ایفرٹ سے، صرف جسمانی محنت سے نہیں بلکہ اللہ پاک کے فضل سے ملتی ہے۔ جب اللہ پاک فضل فرماتا ہے تو مال و دولت ہر ایک کو ملتی ہے۔ پیارے دوستوں، یاد رکھیے کہ انسان کوشش بھی کر لے، اس کی محنت کا پھل مکمل طور پر سامنے نہیں آتا اگر اللہ پاک نہ چاہے۔ پیارے دوستوں، یہ بات سمجھنا بہت ضروری ہے کہ ہر انسان کے لیے رزق لکھا گیا ہے پیارے دوستوں، لیکن اس رزق کو پانے کے لیے ہمیں محنت بھی کرنی ہے، دعا بھی کرنی ہے اور اچھے اعمال بھی کرنے ہیں، اللہ پاک کو راضی بھی کرنا ہے۔ پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، کبھی کبھی رزق میں بندشیں ہوتی ہیں یا برکت نہیں ہوتی، بے برکتی ہوتی ہے اور راستے میں رکاوٹیں کھڑی ہو جاتی ہیں، اور یہ رکاوٹیں پیارے دوستوں صرف ظاہری نہیں ہوتی بلکہ روحانی بھی ہوتی ہیں۔ آپ کے کیس میں رکاوٹ کوئی بھی ہو، اگر جادو ہو، بندش ہو، بری نظر ہو یا حسد کا شکار ہو، انشاءاللہ یہ سب بلائیں، پریشانیاں، بندشیں اللہ پاک کے فضل و کرم سے ختم ہو جائیں گی اگر آپ یہ ایک لونگ کا عمل کر لیتے ہیں تو۔ اس لیے آپ اس ویڈیو کو ہمارے ساتھ پورا آخر تک ضرور دیکھتے رہیے۔ پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، کبھی آپ نے محسوس کیا ہے کہ آپ کوئی کام شروع کرتے ہو لیکن بیچ میں ہی رک جاتا ہے، یا پھر جب بھی آپ پیسے جمع کرنے لگتے ہو تو اچانک کوئی خرچہ آ جاتا ہے، یا پھر جب بھی آپ کو کوئی اچھا موقع ملتا ہے تو وہ ہاتھ سے نکل جاتا ہے؟ یہ سب نشانیاں ہیں کہ آپ کے رزق کے راستے میں رکاوٹیں ہیں، اور جب تک یہ بلاکس ریموو نہیں ہوتے، یہ رکاوٹیں ختم نہیں ہوتی، تب تک دولت کا سلسلہ کھل نہیں سکتا۔ پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، یہ سب بے برکتی کی نشانیاں ہیں۔ یہاں ایک اور گہری بات کو سمجھ لیجئے کہ صرف پیسہ کما لینا دولت نہیں ہوتا۔ اصل دولت یہ ہے کہ پیسہ رکے، بڑھتا رہے اور اس میں برکت ہو۔ ایسا نہ ہو کہ آپ لاکھوں کمائیں لیکن مہینے کی آخر میں آپ پھر بھی زیرو پر آ جائیں۔ آج کل زیادہ تر لوگ اسی پرابلم کا شکار ہیں۔ ان کی انکم ہے لیکن سیونگ نہیں، پیسہ آتا ہے لیکن رکتا نہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے پاس فلو ہے لیکن برکت نہیں، اور جب برکت نہیں ہوتی تو دولت کبھی جمع نہیں ہوتی۔ جی ہاں پیارے دوستوں، اس لیے جو عمل میں آپ کو آگے بتانے والا ہوں وہ صرف پیسہ لانے کے لیے نہیں ہے بلکہ پیسہ روکنے کے لیے بھی ہے، اس میں برکت لانے کے لیے ہے اور آپ کے گھر کو دولت کا مرکز بنانے کے لیے ہے۔ لیکن یہ عمل تب اثر کرے گا جب آپ اپنے اندر کچھ تبدیلیاں لائیں گے۔ پیارے دوستوں، سب سے پہلے تبدیلی کیا؟ آپ کو اپنی سوچ بدلنی ہوگی، سوچ کی تبدیلی۔ اگر آپ ہمیشہ یہ سوچتے رہو گے کہ میرے پاس پیسہ نہیں ٹکتا، میری قسمت ہی خراب ہے، میں کبھی امیر نہیں بن سکتا، تو پھر آپ اپنے آپ ہی اپنے راستے بند کر رہے ہو، کیونکہ انسان جو سوچتا ہے اس کی زندگی میں ویسے ہی معاملات ہونے لگتے ہیں۔ اور روحانی طور پر بھی یہ بات بالکل سچ ہے کہ نگیٹو سوچ آپ کی زندگی پر اثر کرتی ہے، آپ کے رزق کے دروازوں کو بھی بند کر دیتی ہے، آپ کے پاس رزق بھی کم آئے گا، آپ پریشانیوں کا بھی شکار ہوں گے۔ اس لیے آپ کو اپنی سوچ کو بدلنا ہوگا، اپنے آپ سے کہنا ہوگا کہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے انشاءاللہ میں دولت مند بنوں گا، میں دولت کے لائق ہوں، میرے گھر میں اللہ پاک کے فضل و کرم سے انشاءاللہ برکت آئے گی، میرا رزق بڑھنے والا ہے۔ یہ صرف الفاظ نہیں ہیں، یہ ایک روحانی سگنل ہے جو آپ اپنی زندگی میں بھیج رہے ہو اپنے دماغ سے۔ پیارے دوستوں، اور جب یہ سگنل سٹرونگ ہوتا ہے تو پھر اس کے مطابق حالات بھی بننے لگتے ہیں، لیکن صرف سوچ بدلنا ہی کافی نہیں۔ پیارے دوستوں، محنت بھی ضروری ہے اور اللہ پاک کا ذکر بھی۔ اب تک آپ سمجھ چکے ہیں کہ صرف محنت یا صرف سوچ کافی نہیں ہوتی، بلکہ کچھ ایسی عادتیں اور اعمال بھی ہوتی ہیں جو انجانے میں ہی انسان کی دولت کو روک دیتے ہیں۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو ظاہر میں چھوٹی لگتی ہیں لیکن روحانی طور پر ان کا اثر بہت بڑا ہوتا ہے۔ سب سے پہلی عادت جو اکثر لوگوں میں ہوتی ہے ناشکری، یعنی کہ شکر نہ کرنا۔ جب انسان کے پاس تھوڑا آتا ہے اور وہ اس کا شکر ادا نہیں کرتا تو دھیرے دھیرے وہ تھوڑا بھی چلا جاتا ہے
اور جو لوگ ہر وقت یہ سوچتے رہتے ہیں کہ میرے پاس کیا نہیں ہے، وہ کبھی یہ نہیں دیکھتے کہ میرے پاس کیا ہے۔ یہ سوچ ہی برکت کو روک دیتی ہے۔ دوسری بڑی وجہ ہے حرام اور حلال کا فرق نہ کرنا۔ پیارے دوستوں، اگر انسان کی کمائی میں حرام کا حصہ آ جائے، چاہے چھوٹا سا ہی کیوں نہ ہو، تو وہ پوری کمائی کی برکت کو ختم کر دیتا ہے۔ آج کل لوگ کہتے ہیں کہ سب چل رہا ہے، لیکن وہ یہ نہیں سمجھتے کہ اسی سب چل رہا ہے نے ان کی زندگی سے سکون اور برکت چھین لی ہے۔ تیسری چیز ہے گھر کا ماحول۔ اگر گھر میں ہمیشہ جھگڑے، چیخ پکار یا نگیٹیو باتیں ہوتی رہیں، گھر میں قرآن پاک کی تلاوت نہ ہو، اللہ پاک کا ذکر نہ ہو، اسلامی ماحول نہ ہو، تو وہاں رحمت اور برکت نہیں آتی۔ ایسے گھر میں پیسہ آتا بھی ہے تو کسی نہ کسی وجہ سے نکل جاتا ہے، کیونکہ برکت نہیں ہوتی۔ چوتھی عادت ہے روحانی بیماریاں، یعنی کہ حسد اور تکبر، یعنی کہ آپ کے اندر ایسی بیماریاں ہیں، دوسروں سے آپ جلتے ہیں یا آپ کے پاس ہے اس پہ تکبر کرتے ہیں، گھمنڈ کرتے ہیں، تو یہ چیزیں بھی انسان کو نقصان پہنچاتی ہیں، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ پیارے دوستوں، جب انسان دوسروں کی دولت دیکھ کر جلتا ہے، حسد کرتا ہے یا ہمیشہ اپنی زندگی کا مقابلہ دوسروں سے کرتا رہتا ہے اور ناشکری میں مبتلا رہتا ہے، تو وہ اپنے لیے تنگی کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ پیارے دوستوں، کیونکہ روحانی طور پر حسد ایک ایسی آگ ہے جو صرف دوسروں کو نہیں بلکہ خود کو بھی جلا دیتی ہے۔ پانچویں اور بہت امپورٹنٹ چیز ہے صدقہ نہ دینا۔ اکثر لوگ سوچتے ہیں جب میرے پاس زیادہ پیسہ ہوگا تب صدقہ دوں گا، لیکن اصل میں صدقہ دینے سے ہی پیسہ بڑھتا ہے۔ یہ ایک ایسا راز ہے جو ہر کوئی نہیں سمجھتا۔ چھوٹا سا صدقہ بھی آپ کے لیے بڑی بڑی مصیبتوں کو روک سکتا ہے اور آپ کے رزق کے دروازے کھول سکتا ہے۔ اور اب ایک سوال خود سے پوچھئے، کیا ان میں سے کوئی عادت آپ کی زندگی میں ہے، آپ کی زندگی میں بھی ہے؟ اگر ہاں تو سمجھ لیجئے کہ وہی رکاوٹیں ہیں جو آپ کو دولت کے قریب نہیں آنے دے رہی ہیں۔ پیارے دوستوں، لیکن خوشی کی بات یہ ہے کہ ان سب چیزوں کا حل بھی موجود ہے، اور جو عمل میں آپ کو بتانے والا ہوں وہ صرف دولت لانے کے لیے نہیں بلکہ ان تمام رکاوٹوں کو ختم کرنے کے لیے بھی ہے۔ لیکن اس اعمال سے پہلے ایک اور بہت ضروری بات سمجھنا ضروری ہے۔ پیارے دوستوں، ایک بہت ضروری چیز سمجھنا ضروری ہے۔ ہر عمل ہر انسان پر ایک جیسا اثر نہیں کرتا۔ کچھ لوگ ایک ہی دن میں رزلٹ دیکھ لیتے ہیں، کچھ لوگوں کو وقت لگتا ہے، اور ہماری نیت کا بھی اثر ہوتا ہے۔ انسان کی جیسی نیت، جیسا یقین، جیسا اخلاص ہوتا ہے، اس کو ویسے رزلٹ ملتے ہیں۔ پیارے دوستوں، اب بات کرتے ہیں اس چیز کی جو ہر عمل کی جان ہوتی ہے اور ہر عمل کے لیے بے حد ضروری ہوتی ہے، وہ ہے یقین۔ اکثر لوگ وظیفہ یا عمل تو کر لیتے ہیں لیکن پھر بھی کہتے ہیں کہ کچھ فرق نہیں پڑا، لیکن اگر گہرائی سے دیکھا جائے تو پرابلم عمل میں نہیں ہوتی، پرابلم یقین کی کمی میں ہوتی ہے۔ یقین کا مطلب صرف یہ نہیں کہ آپ زبان سے کہہ دو مجھے یقین ہے، بلکہ دل کے اندر پورا اعتماد، پورا توکل ہونا چاہیے، پورا بھروسہ ہونا چاہیے کہ جو میں کر رہا ہوں اس کا نتیجہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے ضرور ملے گا، انشاءاللہ ضرور نکلے گا۔ سوچو، اگر آپ کسی بیج کو زمین میں لگاتے ہو اور اسے روز نکال کر دیکھتے ہو کہ ابھی تک اگا یا نہیں، تو کیا وہ بیج کبھی درخت بنے گا؟ کیا وہ کبھی پودا اور پیڑ بنے گا؟ نہیں۔ اسے وقت چاہیے ہوتا ہے، صبر چاہیے ہوتا ہے، اور سب سے ضروری چیز ہوتی ہے بھروسہ۔ پیارے دوستوں، روحانی عمل بھی جب ہم کرتے ہیں تو یقین اور بھروسہ ضروری ہوتا ہے۔ جب آپ عمل کرتے ہو تو اس کا اثر ہو سکتا ہے فوراً نظر نہیں آئے، لیکن اندر ہی اندر پیارے دوستوں دھیرے دھیرے چیزیں بدلنا شروع ہو جاتی ہیں۔ رزق کے دروازے آپ کے لیے کھلنے لگتے ہیں، رکاوٹیں ہٹنے لگتی ہیں، اور پھر ایک وقت آتا ہے جب سب کچھ اچانک سے بدلا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ پیارے دوستوں، لیکن یہ سب تب ہوتا ہے جب آپ کا یقین سٹرونگ ہو، مضبوط ہو۔ اگر آپ ہر دوسرے دن یہ سوچنے لگو کہ پتہ نہیں کام کرے گا یا نہیں، شاید یہ میرے لیے نہیں ہے، تو آپ اپنے کامیابی کو خود روک رہے ہیں۔ پیارے دوستوں، یہ بالکل ایسے ہے کہ جو ایک ایسے سوئچ کی طرح جو کبھی آن ہوتا ہے کبھی آف۔ پیارے دوستوں،
इसी लिए जो लोग कामयाब होती हैं वो एक ही चीज़ पर टिक जाते हैं, इस्तिकामत। प्यारे दोस्तों, इस्तिकामत भी बहुत ज़रूरी है। वो रोज़ अमल करते हैं बिना गैप के, बिना शक के, बिना बोर हुए, और यही कंसिस्टेंसी उन्हें दूसरों से अलग बनाती है। यहाँ एक और इम्पॉर्टेंट बात समझ लीजिए, यकीन सिर्फ अमल पर नहीं बल्कि अल्लाह की रहमत पर भी होना चाहिए। अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन हो। आप ये समझो कि आप सिर्फ एक ज़रिया, आप समझे कि सिर्फ आप ये अमल कर रहे हैं, ये अमल एक ज़रिया है, ये एक वसीला है, और अल्लाह पाक की इबादत है, अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं आप, और असल रिज़्क़ देने वाला अल्लाह है। मुअस्सिर हकीकी अल्लाह पाक की ज़ात है, रिज़्क़ देने वाली ज़ात अल्लाह पाक की है। जब ये सोच के, इस यकीन के साथ आप अमल करते हैं तो फिर आपका दिल पुरसुकून हो जाता है। आप जल्दबाजी नहीं करते, आप परेशान नहीं होते, बल्कि इत्मीनान के साथ आप अमल करते रहते हो, और यही इत्मीनान आपके अमल को कबूलियत के करीब ले जाता है। लेकिन एक चीज़ है जो यकीन को कमज़ोर कर देती है प्यारे दोस्तों, वो है जल्दी रिज़ल्ट चाहना। आज का इंसान इंस्टेंट रिज़ल्ट चाहता है, इंस्टेंट रिज़ल्ट का आदी हो चुका है। मोबाइल पे क्लिक किया और सब कुछ फ़ौरन मिल गया। लेकिन रूहानी चीज़ें प्यारे दोस्तों इस तरह से काम नहीं करती। हमें सब्र ज़रूरी है, वक्त चाहिए, सब्र चाहिए और लगन चाहिए। अगर आप 3 दिन अमल करके छोड़ दोगे या 7 दिन के बाद कह दोगे कि कुछ नहीं हुआ, तो फिर आप कभी उस लेवल तक नहीं पहुंच पाओगे जहां असली तब्दीली होती है। इसलिए अगर आप वाकई चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी बदले, दौलत का सिलसिला शुरू हो जाए, तो आप तंगी से निकलकर आसानी की तरफ आ जाएं, तो फिर आपको अपने यकीन को मजबूत बनाना होगा और अपने अमल में लगातार रहना होगा। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं उस राज की जो बहुत कम लोग जानते हैं और इस अमल के लिए भी बेहद ज़रूरी है, और वो है वक्त और तरीका। हर चीज़ का एक वक्त होता है, और जब उस काम को उसके सही वक्त पर किया जाए तो उसका असर कई गुना बढ़ जाता है। ये सिर्फ दुनिया के कामों में नहीं बल्कि रूहानी अमल में भी बिल्कुल वही कानून होता है। अक्सर लोग अमल तो करते हैं लेकिन किसी भी वक्त किसी भी तरीके से कर लेते हैं, फिर कहते हैं कि रिज़ल्ट नहीं मिला, हमें फ़ायदा नहीं हुआ, हमें कामयाबी नहीं मिली। लेकिन असल में उन्होंने उस अमल के सही तरीके को फॉलो नहीं किया। समझने वाली बात यह है कि रूहानी अमाल हमें करना होता है तो उसके सही तरीके से करना होता है, उसका तरतीब और तरीक़ाकार होता है। जैसे कि नमाज के भी अपने वक्त हैं, रोज़े का भी एक मुकर्रर वक्त है। प्यारे दोस्तों, इसी तरह कुछ ऐसे लम्हात होते हैं जहां दुआ और अमल की कबूलियत बहुत ज़्यादा होती है। उनमें से कुछ ख़ास वक्त ये हैं: रात का आखिरी हिस्सा यानी तहज्जुद के वक्त, फज्र के बाद का सुकून भरा वक्त, मगरिब के बाद का लम्हा। प्यारे दोस्तों, इन औकात में रूहानी फ़िज़ा पुरसुकून होती है और इंसान का दिल भी ज़्यादा मुतवज्जे होता है। इसलिए अगर कोई अमल इन वक्त पर किया जाए तो उसका असर तेज़ी से ज़ाहिर होता है। लेकिन सिर्फ वक्त ही इम्पोर्टेंट नहीं, तरीका भी उतना ही ज़रूरी है। अगर तरीका गलत हो तो वक्त का फ़ायदा भी कम हो जाता है। सबसे पहली चीज़ है तिहारत यानी कि पाकी। जब आप कोई रूहानी अमल करती हैं तो आपका जिस्म, आपके कपड़े और आपकी जगह जहां बैठकर आप अमल कर रही हैं दोनों पाक होने चाहिए, नापाक नहीं होने चाहिए। ये सिर्फ ज़ाहिरी सफाई नहीं बल्कि एक रूहानी तैयारी भी होती है जो आपको अमल के लिए रेडी करती है, तैयार करती है। दूसरी ज़रूरी चीज़ है तवज्जो यानी कि फोकस। आपको ध्यान के साथ अमल करना होता है, तवज्जो के साथ। अगर आप अमल करते वक्त इधर उधर सोच रहे हों, मोबाइल देख रहे हों या सिर्फ जल्दी जल्दी गिनकर ख़त्म करना चाहते हों, तो फिर वो अमल अपनी पूरी, आपको उस अमल के पूरे फ़ायदे नहीं मिलते। अमल को महसूस करना होता है, हर लफ्ज़ को दिल से निकालना होता है, दिल से पढ़ना होता है, तवक्कुल के साथ, यकीन के साथ और ध्यान से, तवज्जो के साथ पढ़ना होता है। आपका पूरा फोकस अमल पर होना चाहिए। तीसरी ज़रूरी चीज़ है आदाब, अदब, रिस्पेक्ट और डिसिप्लिन। रूहानी अमल कोई आम नहीं होते प्यारे दोस्तों, ये एक इबादत है। अल्लाह पाक का आप जिक्र कर रहे हैं,
जितना ज़्यादा आप एहतराम करेंगे, अदब करेंगे, मोहब्बत के साथ, अदब के साथ पढ़ेंगे, उतना ही ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा और उनका असर आपकी ज़िंदगी में नज़र आएगा इंशाअल्लाह। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, एक और बहुत गहरी और ज़रूरी बात, जब आप अमल करते हो तो सिर्फ लफ्ज़ों को रिपीट मत करो, बल्कि अपने दिमाग में ये तसव्वुर करो कि आपके लिए इंशाअल्लाह अब रिज़्क़ आएगा, आपके लिए रिज़्क़ के दरवाजे खुलेंगे, बरकत आपके घर में आ रही है और तंगी दूर हो रही है, परेशानियां हल हो रही हैं अल्लाह पाक के फजल से। ये तसव्वुर आपके अमल को, ये यकीन आपके अमल को और ज़्यादा पावरफुल बना देता है प्यारे दोस्तों, आपको और कामयाब बनाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि इतनी सारी चीज़ें समझने के बाद असल अमल क्या है? वो अमल जो दौलत का सिलसिला शुरू कर दे, जो रुकावटों को हटा दे, जो आपकी ज़िंदगी को तंगी से निकाल कर फराखी की तरफ ले जाए। तो प्यारे दोस्तों, अब वक्त आ गया है आपको अमल बताने का। अब यहाँ से एक भी सेकंड का स्किप आप मत कीजिएगा। अमल बताने से पहले आपको बता दें, इंशाअल्लाह इस वीडियो को हज़ारों अल्लाह के बंदे देखेंगे और क्या पता किसकी ज़ुबान से निकला आमीन कब कबूल हो जाए। तो हम दुआ करते हैं अल्लाह पाक हमारे गुनाहों ख़ताओं को माफ़ फरमाए, हम सब के रोज़ी में, रिज़्क़ में, इल्म में, अमल में, सेहत में, उम्र में खूब खूब बरकतें अता फरमाए, हम सब की दिली मुरादों को पूरा फरमाए, हमें दुनिया व आखिरत दोनों की दिल्लत व रुसवाई से बचाए, दुनिया व आखिरत दोनों की खूब खूब कामयाबियाँ और खुशियाँ अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, कमेंट बॉक्स में जाइए और जाके दिल से आमीन ज़रूर टाइप कीजिए। क्या पता किसकी ज़ुबान से निकला आमीन कब कबूल हो जाए और हम सब की हाजतें, मुरादें पूरी हो जाएं। तो प्यारे दोस्तों, कमेंट में दिल से आमीन ज़रूर लिख दीजिए। आइए हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं और इस अमल को करने का तरीक़ा समझते हैं। प्यारे दोस्तों, उससे पहले अगर आप चैनल पर नए आए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल रंग का एक बटन होगा, उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। साथ ही साथ बगल में एक बेल आइकन होगा, एक घंटे का निशान होगा, उसे दबा के ऑल पर प्रेस ज़रूर कर लीजिए। इससे होगा ये कि आने वाली आपकी वीडियोस, आपकी ज़रूरत की तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच आती रहेंगी और आप उन वीडियोस को सबसे पहले देख सकेंगे। प्यारे दोस्तों, वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक भी ज़रूर कर दीजिए। प्यारे दोस्तों, आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अब वक्त आ चुका है जिसका आप इंतज़ार कर रहे थे, वो असल अमल जो आपकी ज़िंदगी में दौलत का सिलसिला शुरू कर सकता है इंशाअल्लाह। प्यारे दोस्तों, लेकिन याद रखिए, ये अमल तभी काम करेगा जब आपने पिछले तमाम बातों को समझकर उन पर अमल करने की नीयत बना ली हो। यकीन, सब्र, पाकी, तवज्जो, ये सब इस अमल के लिए ज़रूरी हैं। अब आइए सीधा अमल की तरफ आते हैं। प्यारे दोस्तों, ये अमल अल्लाह पाक के ख़ास नाम का है जो इस अमल के लिए सबसे ज़रूरी है। अल्लाह पाक का आपको नाम पढ़ना है, या वहाबू। जी हाँ, इस तरह से अल्लाह पाक का ये नाम आपको पढ़ना है, या वहाबू, या वहाबू। इसका मतलब है बेशुमार देने वाला, अता करने वाला। और बेशक अता करने वाली ज़ात, बेशुमार देने वाली ज़ात, हमें नेमतों से नवाजने वाली ज़ात अल्लाह पाक की है। बेशक अल्लाह ही वहाब है। तो प्यारे दोस्तों, ये नाम दौलत, रिज़्क़ और अता के लिए बहुत पावरफुल है। अल्लाह ही अता करने वाला है, वही रिज़्क़ देने वाला है, वही दौलत से नवाजने वाला है। आपको करना क्या है, अमल का तरीका समझिए। तो आइए सबसे पहले वक्त समझ लेते हैं। तो प्यारे दोस्तों, इस अमल को करने का जो बेहतरीन वक्त है वो है फजर के बाद। जी हाँ, फजर के बाद और इशा के बाद, यानी कि रात को सोने से पहले, फजर की नमाज के बाद, फजर के बाद या फिर इशा की नमाज के बाद, यानी रात को सोने से पहले, या फिर आप इस अमल को सुबह उठते ही कर सकते हैं। सुबह उठते ही या फजर के बाद या फिर रात को सोने से पहले वज़ू करके पाक साफ जगह पर बैठ जाइए। सबसे पहले आपको 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है। 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। आपको पाक साफ होना है, बावज़ू होना है और किसी भी पाक साफ जगह पर बैठकर सबसे पहले 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई से भी पढ़ सकते हैं। बेहतर होगा आप
दुरूद इब्राहिमी पढ़ें जो हम लोग नमाज में पढ़ते हैं। दुरूद इब्राहिमी हम आपको एक बार पढ़कर भी सुना देते हैं। सबसे पहले आपको दुरूद शरीफ पढ़ना है। दुरूद इब्राहिमी एक बार सुन लीजिए, मेरे साथ भी आप दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, ये दुरूद इब्राहिमी है, आपको 3 बार पढ़ लेना है, या फिर आप कोई सी भी दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं, चाहे जो भी दुरूद पाक आपको याद हो या जो भी दुरूद पाक आप पढ़ना चाहें। आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ये दुरूद पाक भी 3 बार पढ़ सकते हैं, या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद ये दुरूद पाक भी आप पढ़ सकते हैं। प्यारे दोस्तों, आप कोई सी भी दुरूद पाक पढ़ लीजिए जो भी आप पढ़ना चाहें। उसके बाद आपको अपनी आंखें बंद करके, दिल को पुरसुकून करके, और ये तसव्वुर करो कि आपके लिए दौलत आ रही है, रिज़्क़ आ रहा है, बरकत आ रही है, अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन करते हुए या वहाबू आपको पढ़ना है 1000 मरतबा। जी हाँ, या वहाबू ये हो गया 1 बार, या वहाबू ये हो गया 2 बार, या वहाबू ये हो गया 3 बार, या वहाबू ये हो गया 4 बार, या वहाबू ये हो गया 5 बार, या वहाबू ये हो गया 6 बार, या वहाबू ये हो गया 7 बार, या वहाबू 8 बार, या वहाबू 9 बार, या वहाबू ये हो गया 10 बार। ऐसे हमने आपको 10 बार पढ़कर सुनाया, समझाया, बताया। आपको कितनी बार पढ़ना है? प्यारे दोस्तों, आपको पूरे 1000 मरतबा पढ़ना है। 1000 सुनने में ये नंबर, ये तादाद ज़्यादा लग रही है, लेकिन आप या वहाबू या वहाबू या वहाबू पढ़ेंगे, बहुत कम वक्त लगेगा, बहुत ही निहायत ही मुख्तसर वक्त में आप या वहाबू 1000 मरतबा आसानी से पढ़ लेंगे। प्यारे दोस्तों, आराम से, दिल से, बिना जल्दी किए हर मरतबा इत्मीनान से पढ़ें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको खूब अता फरमाएगा। जब 1000 मरतबा या वहाबू मुकम्मल हो जाए तो फिर से आखिर में भी 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, 3 मरतबा दुरूद शरीफ यकीन के साथ पढ़ लीजिए। आपको करना क्या है? प्यारे दोस्तों, 3 बार आखिर में भी वही वाली दुरूद शरीफ पढ़नी है जो आपने शुरू में पढ़ी थी। और बहुत ज़रूरी बात जो हम अब आपको बताने जा रहे हैं, ये अमल आपको करने से पहले अपने साथ 1 लौंग लेना है। जी हाँ, 1 लौंग लेकर आपको यह अमल करने बैठना है। वजीफ़ा पढ़ने से पहले ही आपको 1 लौंग लेकर बैठना है और ऐसे ये वजीफ़ा पढ़ना है जैसे हमने आपको बताया। आप चाहें तो अपने सामने 3 या 5 लौंग भी रख सकते हैं, 3 या 5 लौंग भी रख सकते हैं, या फिर कम से कम 1 लौंग रखें। अब आपको ये वजीफ़ा पढ़कर मुकम्मल कर लेना है तो आपको जो लौंग आपने लिया था उस पर आपको दम कर देना है। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, उन पर आपको फूंक मार देना है तमाम लौंग पर। 1 लिया हो तो उस पर 1 पर दम कर दें, 3 लिया हो तो 3 पर कर दें, या 5 लिया हो तो 5 लौंग पे दम कर दें। अब उन लौंग पर हल्का सा फूंक मारिए और दिल से दुआ कीजिए अल्लाह पाक से। अल्लाह पाक की बारगाह में हाथ उठाइए, दुरूद पाक पढ़िए, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से आप दुआ कीजिए। प्यारे दोस्तों, पैसा रुकने के लिए, बरकत के लिए, हर मकसद के लिए। अब आपको लौंग का क्या करना है? उसे आप अपने पर्स में, अपने वॉलेट में रख लीजिए, या घर की किसी सेफ जगह रख लीजिए। ऐसी जगह रख लीजिए
جہاں آپ اپنے پیسے رکھتے ہوں تو جہاں جہاں آپ رکھنا چاہیں وہاں رکھ لیجئے، اپنے کچن میں رکھ لیجئے، جہاں آپ اپنے گلے رکھتے ہوں وہاں رکھ لیجئے۔ اس طرح سے آپ کو کرنا ہے پیارے دوستوں۔ یہ عمل آپ کو صرف ایک دن کرنا ہے، یا پھر آپ ایسا کر سکتے ہیں کہ اس عمل کو 21 دن لگاتار کریں، سیم لونگ پر، انہی لونگ پر 21 دن لگاتار کریں، اس کے بعد آپ اسے اپنے پرس میں رکھیں، یا پھر آپ اپنے کسی ایسی جگہ رکھیں جہاں آپ اپنے پیسے رکھتے ہوں۔ پیارے دوستوں، آپ چاہیں تو اس عمل کو جمعے کے دن بھی کر سکتے ہیں، جمعے کے دن کریں گے تو اور زیادہ فائدہ ہوگا۔ عمل کے بعد تھوڑا سا صدقہ ضرور کر دیں، آپ 1 روپے، 5 روپے، 10 روپے، 20 روپے، یا جتنا ہو سکے اللہ کی راہ میں دیجئے، کسی غریب کو دے دیجئے، کسی ضرورت مند کو دے دیجئے، یا مسجد میں دے دیجئے، آپ کے اوپر ہے۔ پیارے دوستوں، اس عمل کو آپ یقین کے ساتھ کریں گے تو آپ کی زندگی بدل جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ پیارے دوستوں، لونگ خود کوئی جادو نہیں کرتی، اصل طاقت اللہ کے نام میں ہے۔ پیارے دوستوں، اگر آپ یقین کے ساتھ یہ عمل کریں گے تو آپ کو ضرور کامیابی ملے گی۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، اس طرح سے آپ کو یہ عمل کرنا ہے اور اس کے فائدے، اس کے کمالات آپ کو دیکھنے کو ملیں گے۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، تو اس عمل کو خود بھی کیجئے، دوسروں تک بھی ضرور پہنچائیے، اس ویڈیو کو شیئر کر کے، چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک کر لیجئے۔ کچھ نہ سمجھ میں آئے تو کامنٹ میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے، دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔